अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। जनाब मैं हूँ मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हल्का सा सिर्फ आजकल आपको पता है कि वायरल इन्फेक्शंस बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। मौसम जैसे ही चेंज होता है ना तो इसकी बहुतात शुरू हो जाती है वायरल इन्फेक्शंस की। नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब, गले का इन्फेक्शन और देन फ़ीवर, ये चीज़ें वो हैं जो कि हम सबको बहुत ज़्यादा लेथार्जिक बना देती हैं कि हम जितना मर्ज़ी कोशिश करें कि एनर्जेटिक होकर आपसे बात करें, किसी से बात करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वैसा हो नहीं पाता है। तो समझ लें कि मेरी भी वही सूरत हाल है, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगी कि जो एनर्जी बहाल हो सके आप लोगों के लिए और एनर्जी के साथ काम किया जा सके। लेकिन जिस तरह मेरा ये हाल है, बहुत से और भी लोग हैं जिनका ये हाल हो चुका है। कहा यह जाता है कि जैसे मुझे हर सीज़न में फ़्लू होता है और मुझे पता है कि मुझे एलर्जी है इस चीज़ से, तो फ़्लू शॉट्स लगवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे जैसे और भी बहुत से लोग जो हमें देख रहे हैं शायद उनको भी एलर्जी हो, बट उन्हें मालूम नहीं है कि उन्हें किस चीज़ से एलर्जी है और उनको इसी तरह फ़्लू ट्रिगर हो जाता है कोई भी मौसम शुरू होता है जब भी। तो फ़्लू शॉट्स लगवाना ज़रूरी है, अभी भी टाइम है, आप लोग लगवा सकते हैं। कहीं पर भी जाके हॉस्पिटल्स में मौजूद है, प्राइवेटली भी ये चीज़ें मौजूद होती हैं जो कि आप अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए करते हैं। दूसरा ये है कि एहतियात बरतने की कोशिश करें कि ज़्यादा ठंडा पानी ना पिए, बाहर की जो चीज़ें हैं, ज़्यादा फ्राइड चीज़ें हैं, उनका इस्तेमाल कम से कम कर लें और बोलना थोड़ा सा कम कर दें। हमारा तो बोलने का काम है, तो हम बोलेंगे ही। इस वजह से हमारा रिकवरी रेट जो है ना वो थोड़ा सा कहले कि कम हो जाता है, हम जल्दी रिकवर नहीं कर पाते हैं। लेकिन आप लोग एहतियात करें, गर्म पानी का इस्तेमाल करें। जैसे मैं सुबह सुबह उठ के गर्म पानी पी रही होती हूँ, वैसे आप भी गर्म पानी पिएं ताकि आपके गले को थोड़ा सा सूदिंग इफ़ेक्ट मिले। और इन वायरल इन्फेक्शंस में बच्चे बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं क्योंकि स्कूल जा रहे हैं और उनके लिए ये सिचुएशन, ये वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब साबित हो रहा है। मेरे अपने घर के जो बच्चे हैं वो भी सारे बीमार हुए हुए हैं, गला ख़राब, फ्लू। ये ऐसी बीमारी है, मैं तो कहूँगी कि ये बड़े से बड़े को और छोटे से छोटे को ना ये अपने शिकंजे में ले लेती है और इतना तंग करती है, इतना तंग करती है ना कि आप समझ ही नहीं पा रहे होते कि जनाब हम क्या करें क्या ना करें। गोलियाँ खा ली हैं हमने, मेडिसिन खा ली, हमने इंजेक्शंस भी लगवा लिए, लेकिन ये जान ही नहीं छोड़ा। तो इसने अपना एक टाइम, मुकर्ररा टाइम होता है जो फ्लू का, वो उसने लेकर ही जाना होता है। अगर आप इसको मेडिसिन खा खा कर अपने एक तो बाकी ऑर्गन्स को भी ख़राब करते हैं और ये होना ही होना है। इसने अपना पूरा 3-4 दिनों का एक जो पीक टाइम है वो लेकर ही जाना है। तो उसमें एहतियात बरतें कि अपनी डाइटरी मॉडिफिकेशन करें। गर्म ग़िज़ाओं का इस्तेमाल, जैसे पानी है उसका इस्तेमाल कर ले, शहद डाल के गर्म पानी में वो पी लें, वो आपको एक अच्छा इफ़ेक्ट देगा। तली हुई चीज़ों को जो है ना थोड़ा सा परहेज़ कर लें, बाहर की चीज़ों से थोड़ा सा परहेज़ कर लें, ठंडे पानी से परहेज़ कर लें, ये आपको थोड़ी सी बचत देगी। तो ये आज का हमारा पैगाम था, सोचा कि अपने बारे में भी थोड़ी सी बात कर ली जाए। अभी आगे बढ़ते हैं जनाब। ख़ारिश या खुजली, इनका शुमार ना आम तौर पर संगीन बीमारियों में नहीं होता है। आपको अपने आस पड़ोस में शायद ही कोई ऐसा मिलेगा जो इसे एक संगीन बीमारी या संगीन मसला समझता होगा। लेकिन अगर ख़ारिश की बीमारी तूल पकड़ ले और दायमी हो जाए तो ये किसी मुतासरा शख्स के लिए परेशानी का बाइस बन सकती है। गर्मियों में चूँकि पसीने से जिस्म पर होने वाली ख़ारिश या एलर्जी हसास जल्द वालों के लिए पेचीदा हो सकती है और शदीद किस्म की ख़ारिश हमें हमारा चैन व सुकून भी छीन लेती है, जिस पर यकीन करना मुश्किल हो सकता है। लेकिन ख़ारिश की एक ऐसी शक्ल होती है जिसमें इंसान को मुसलसल ख़ारिश होती रहती है और बार बार खुजाने के बावजूद वो कम नहीं हो पाती है। बार बार और ज़ोर ज़ोर से खुजाने की वजह से उस शख्स का जो खुजली से मुतासरा हिस्सा है वो खून आलूदा भी हो जाता है, लेकिन उसे सुकून नहीं मिलता है। तो लिहाजा आज हम इसी के मुतालिक बात करेंगे कि खुजली या फिर ख़ारिश का देसी इलाज कितना मौसर साबित हो सकता है और होम्योपैथिक में इसका इलाज कितना मौसर है।
تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر حمزہ بخاری موجود ہیں، ہومیوپیتھک اسپیشلسٹ ہے، تو ان سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر حمزہ آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ، جی اللہ پاک کا شکر، اللہ کا بڑا کرم۔ ڈاکٹر حمزہ، ہمارے معاشرے میں ویسے تو کئی قسم کی کھجلیاں پائی جاتی ہیں، خارشیں پائی جاتی ہیں، کچھ خارشیں ایسی ہیں جن کا علاج بالکل بھی ممکن نہیں ہے، اس کو کھرک بولتے ہیں، سمجھ تو آپ گئے ہیں۔ اب ہم اپنے ٹاپک پہ آ جاتے ہیں، جو کھجلی اور خارش جو ہمارے جلد پر ہو رہی ہوتی ہے اس کا علاج کیا ہے؟ اور آج کل ایسا موسم ہے کہ ہر کوئی کہتے ہیں جی ہمیں بہت زیادہ الرجی ہو رہی ہے یا ریشز ہو رہے ہیں، بہت زیادہ خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے، ہلکی سی خارش کرتے ہیں اس کے اوپر تو وہ یا تو ریڈ سے ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ہماری اسکن ابھرنا شروع ہو جاتی ہے، کیا وجہ ہے اس کی؟ اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا یہ دیکھیں، سب سے پہلی جو بات ہے کہ خارش کو اور کھجلی، ٹھیک ہے، اس میں خارش کی دو اقسام ہیں، یہ دو سے زیادہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، اس میں کوئی چیز نہیں ہے۔ ہماری اسکن جو ہے یہ ہمارے جسم کا سب سے بڑا آرگن ہے، اس نے پوری جو ایک اس کو ساری چیزوں کو اس کے اندر لپیٹ کے رکھا ہوا ہے۔ بیسیکلی خارش دو قسم کی موسٹلی کی جاتی ہے، کھجلی جس کو ہم بولتے ہیں، ایک تو موسٹلی ڈرائی ایچنگ ہوتی ہے اور ایک ایسا ہوتا ہے کہ کھجلانے کے بعد دانے سے بن جانا، اس میں سے پیپ نکلنا یا خون نکلنا، ایک چیزیں تو یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ اچھا یہ خارش جو ہے بیسیکلی یہ بیرونی اور اندرونی دونوں بیماریوں سے اس کا بڑا کنسرن ہے اور بڑا اس کا ہم اس کو کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ کسی بڑی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ بیسیکلی صرف اس کو اس حد تک نہیں جاننا چاہیے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ صرف جسم کے اوپر کھجلا لیا، کیونکہ یہ بے چینی ہے، اور بعض لوگوں کو ایسا ہوتا ہے کہ جسم کے کسی ایک پارٹ کے اوپر صرف جو ہے وہ کھجلی ہو رہی ہے اور باقی حصے پہ نہیں ہو رہی، تو وہ تو ایسا کوئی وائرل انفیکشن ہوتا ہے، یا اس پارٹ کے اوپر جو ہمارے جو پسینہ لانے والا مسام ہے وہ اگر بند ہو جاتے ہیں جو نالیاں، تو اس کی وجہ سے بھی ایسا موسٹلی ہوتا ہے۔ اور خاص کر جن لوگوں کو انڈر آرمز میں یا انڈر میں جہاں پر بہت زیادہ کھجلی ہو رہی ہوتی ہے، اس میں پسینے کی زیادتی کی وجہ سے اور زیادہ تر ہائیجینک نہ رہنے کی وجہ سے یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ اور موسٹلی جو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو خارش کی جو وجوہات ہوتی ہیں وہ موسٹلی چیزوں سے الرجی ہے۔ اچھا اب جیسے آپ کو معلوم ہے کہ مارکیٹ میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، اگر آپ ایک سمپلی میں مثال دوں تو صبح ٹوتھ برش سے لے کے اور آپ نے شاور لینے سے اور اپنی ساری چیزوں کو لینے کے لیے سر پہ لگانے کے لیے شیمپو الگ ہے، فیس واش الگ ہے، اور اس کے بعد باڈی کے لیے جو کیمیکل یوز کرتے ہیں وہ الگ ہے۔ تو اس میں تو اگر تو کوئی ایسی قسم کے ہیں جو تو سکن کو آپ کو ریئیکٹ کر رہے ہیں، مختلف قسم کے جو مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، تو ڈیفینیٹلی اس سے تو ایچنگ کا پرابلم ہو جاتا ہے۔ اب جن لوگوں کی سکن بہت زیادہ سینسیٹیو ہے وہ تو آرگینک یا میڈیکیٹڈ ایسی استعمال کرتے ہیں چیزیں جس کی وجہ سے ایچنگ جو ہے وہ ان کو نہ ہو، زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور ایسی چیزیں موجود ہیں تو ہم ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں گے، لیکن ایک کالر ہیں ہمیں ان سے بات کر لیتے ہیں۔ محمد رضوان صاحب ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی رضوان صاحب کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں نے نا یہ جو الرجی پوچھنا تھا، تقریباً رضوان صاحب آپ کی آواز جو ہے نا وہ کٹ کٹ کر آ رہی ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، آپ تھوڑا سا اپنا جگہ چینج کر لیں پلیز۔ اب آواز آ رہی؟ جی جی بولیں۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک ہو گیا تقریباً الرجی نہ جا نہیں رہی، جب بیٹھے بیٹھے باڈی کے پھوٹ لگ جاتے ہیں، اس کے اندر وائٹ کلر کا نکلتا ہے اور وہ بڑی عجیب سی کنڈیشن ہوئی ہے، اور جو باڈی کی بدل جانا اس کے اندر کے دانے نکلتے ہیں، تو کائنڈلی اس کا تو حل۔ ٹھیک ہے، کافی دیر ہو گئی ہے کہ انہیں الرجی ہے اور دانے بھی نکل آتے ہیں۔ اچھا اس میں دیکھیں جی، میں نے جیسے بتایا کہ سکن کی جو الرجک ہے اس میں یہ ایک بہت بڑا ایک ہسٹری ہے، اس کی ساری صرف ایک یا دو چیزیں ایسی نہیں ہیں عموماً کہ جس کی وجہ سے ہم کہیں کہ کسی بھی ایسے چیز سے جو ہے ریئیکشن ہونے کی وجہ سے وہ چیز ہو گیا، وہ چیز ٹیمپریری ہوتی ہے اور ودن 2-3 ڈیز بغیر کسی میڈیکیشن کی وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اچھا ابھی جیسے آگے سردیوں کا موسم آ رہا ہے تو اس میں خارش کے جو مزید ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، کیوں کہ آپ جو کپڑے پہنتے ہیں بیسیکلی وہ بہت گرم ہوتے ہیں اور اب پانی کا استعمال بہت کم ہو جاتا ہے۔ اب ہمارے پاس جو ایسے موسٹلی پیشنٹ آتے ہیں کہ جن کا انٹیک اچھا نہیں ہے، جنکس فوڈ بہت زیادہ کھاتے ہیں اور پانی نہیں پیتے، تو ڈیفینیٹلی ان کی سکن کے اوپر ریشز آ جاتے ہیں۔ اچھا اب جو کڈنیز کا پیشنٹ ہوگا اس کو بھی الرجی اور خارش جو ہے وہ لازمی ہوگی، اور اسی طرح جو لیور کا پیشنٹ ہے اور جو شوگر کا پیشنٹ ہے، جو کولیسٹرول ہے جس کا اور یورک ایسڈ ہے، یہ چیزیں یاد رکھیے گا، یہ چیزیں بھی بیسیکلی خارش کا سبب بنتی ہیں جسم کے اندر سے۔ موسٹلی آپ یہ دیکھیں گے کہ جو ایسے پیشنٹس ہیں جن کے پاؤں میں سے بہت زیادہ سیک نکل رہا ہے تو معلوم یہی چلتا ہے کہ ان کو جو شوگر ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہی، تو وہ اس طرح سے ہوتے ہیں۔ ابھی انہوں نے جو سوال کیا ہے کہ ان کو کافی عرصے سے ہے، تو ان کو یہ چاہیے کہ اگر یہ اپنی ایج بتا دے تو یہ دیکھنا ہے کہ ان کا لپڈ پروفائل ہے وہ ٹھیک ہے،
یا ان کو چھپاکی نکل دی جو ہم ایٹیکیریا بولتے ہیں، اگر اس طرح کے دانے نکل رہے ہیں. اب وہ زیادہ سیلف میڈیکیشن میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ صرف وہ کیا کہتے ہیں جی صافی پی لیں. اب صافی جب پیتے ہو تو ڈیفینیٹلی وہ آگے لیور آپ کے اس طرح سے ڈیٹاکس اس چیزوں کو نہیں کر رہا ہوتا، وہ چیزیں اور بڑھ جاتی ہیں. اسی طرح جو بچیوں میں ہے ایکنی کا پرابلم بہت زیادہ آ رہا ہے آج کل. ٹھیک ہے، اب ایکنی میں جو پرابلم آ رہا ہے اب اس کو بھی ہم اسکن کی بیسک تو آپ اس کو ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جائیں گے یا کسی اسکن اسپیشلسٹ کے پاس جائیں. اچھا کچھ بچے یہاں بڑے بھی ہوتے ہیں ڈاکٹر حمزہ کہ جن کو کپڑوں سے بھی الرجی ہوتی ہے کہ وہ اگر زیادہ گرم کپڑے پہن لیتے ہیں، کپڑے کے اندر بھی کوئی پولیسٹر کا مسئلہ بھی ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو ہوتا ہے، تو وہ جیسے ہی پہنتے ہیں نا تو ان کو جو ہے الرجی ہونا شروع ہو جاتی ہے، خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے ان کو، اور بڑا ان کا وہ برا سچویشن. میں نے بتایا نا کہ ابھی جیسے سردیاں آ رہی ہیں تو اس میں گرم کپڑوں کا استعمال شروع ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس میں لوگوں کا کیا ہوتا ہے کہ پانی کا استعمال بہت کم ہو جاتا ہے. پانی کا استعمال کم ہے اور آپ کے جو فیزی ڈرنکس ہیں اس کا استعمال بہت زیادہ ہے. جو لوگ سبزیاں اور کم مسالہ جات کو استعمال کرتے ہیں ان لوگوں کو خارش کا اس طرح کا پرابلم نہیں ہوتا. آپ نے جس ایشوز کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں خارش الرجک، بیسیکلی خارش سے آگے بڑھتی ہوئی جو اقسام ہے وہ ہے سورائسس اور ایگزیما، جن کو دوسرے طریقہ علاج والے لا علاج قرار دیتے ہیں. لیکن الحمدللہ ہم یہ ہومیوپیتھک والے ایز اے ہومیوپیتھ ڈاکٹر ہم یہ کلیم کرتے ہیں اور یہ چیزوں کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ اس کا 100% 100% علاج جو ہومیوپیتھک میں سورائسس کا مریض جو ہے وہ دعا کر رہا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے میں یہ ٹھیک ہو جاؤں یا دنیا سے پردہ کر جاؤں. اتنی اریٹیشن اور یہ جو ہے تکلیف دے والی جو بیماری ہے، بہت زیادہ بیماری ہوتی ہے یہ ایسے ہی ہے. ایک اور کالر ہے نوشہرہ سے محمد خان آفریدی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ دونوں کو میری طرف سے سلام قبول ہو. وعلیکم السلام. اور اللہ تعالیٰ آپ کی پوری صحت دے. آمین. آپ نے بتایا کہ مجھے پرابلم ہوا ہے تو اللہ آپ کو صحت دے، کیونکہ آپ تو ہمارے لیے اچھے اچھے پروگرام کرتی ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ نہانے کے لیے پانی نیم گرم ہونا چاہیے یا ٹھنڈا پانی صحیح ہے؟ ٹھیک ہے، اگر الرجی ہو تو ہاں، اگر الرجی ہو یا خارش ہو بدن میں، ٹھیک ہے، کس کنڈیشن میں پانی استعمال ہونا چاہیے؟ ٹھیک ہے. آفریدی صاحب بہت شکریہ آپ کا. جی اس کے لیے میں تو گرم پانی کو کبھی بھی ریکمنڈ نہیں کرتا جی. اس کے لیے جو تازہ پانی آپ کا آ رہا ہے ٹھیک ہے جی، اس پہ کوئی ٹینکی والا پانی نہیں، ٹھیک ہے جی، تازہ پانی جو ہے ہاں جو ٹیوبویل سے آپ کو ڈائریکٹ نل میں پانی آ رہا ہے وہ نہانے کے لیے بہترین پانی ہے. بجائے اس کے کہ آپ پانی کو گرم کر کے استعمال کریں نہانے کے لیے یا آپ ٹھنڈا پانی استعمال کریں ٹینکی کا جیسے بھی آ جائے گا نیکسٹ موسم، تو اس چیزوں کو اس سے بہتر ہے کہ آپ تازہ پانی سے جو وہ غسل کرنا وہ بہتر ہوتا ہے. لیکن تازہ پانی اگر کسی کے گھر نہیں آ رہا اور صرف ٹینکی سے ہی آ رہا ہے تو پھر وہ کیا کر سکتے ہیں؟ اس کا پھر ٹیمپریچر آپ اس طرح کریں کہ وہ زیادہ گرم پانی نہ ہو، نارمل ٹیمپریچر کے اوپر آپ وہ استعمال کریں. ابھی جیسے ابھی ہمارے یہاں پر اسموک کا بھی سٹارٹ ہو جائے گا اور 10-15 دن تک، تو یہ جو ہمارے جو آب و ہوا کے اندر جو ٹاکسنز ہیں بیسیکلی یہ بھی جو ہے اس کو ہماری سکن کے اوپر، ہماری آنکھوں کے اوپر، ہمارے ہر سارے مارگنز کے اوپر بہت زیادہ افیکٹ کرتے ہیں. تو موسٹلی آپ جو خارش کے مریض ہیں ان کو ایک مشورہ یہ بھی ہم دیں گے کہ موسٹلی اپنی جو آپ کی باڈی ہے اس کو آپ موئسچرائزر رکھیں تاکہ اس کو نمی جو ہے اس میں رکھیں، بالکل جو ہے اس کو ڈرائی نہ ہونے دیں. ڈرائی والے جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ اس میں زیادہ سورائسس بھی ہوتا ہے اور زیادہ اس طرح کی جو چیزیں وہ پرابلم وہ بھی ہو سکتی ہیں. کالر ہے ہمارے ساتھ کراچی سے محمد نذیر صاحب ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم میں نے یہ بات کرنی ہے آپ سے بھی اور ڈاکٹر صاحب سے بھی کہ میں پنکھے کے آگے بیٹھا رہا ہوں تو مجھے پسینہ بالکل نہیں آتا ہے، ذرا سا ہٹ جاؤں تو پھر سارے کپڑے گیلے ہو جاتے ہیں، یہ کیا وجہ ہے؟ بس ٹھیک ہے، بہت شکریہ نذیر صاحب. پنکھے کے آگے بیٹھتے تو پسینہ نہیں آتا ہے، ہٹ جاتے تو پسینہ بہت آتا ہے، کیا کریں؟ یہ تو یہ کامن چیز ہے، میں اس میں تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. یہ محض کا کیا کہہ سکتا ہوں؟ ان کا کہنے کا مقصد تھا کہ ان کو پسینہ زیادہ آتا ہے، مطلب ایک نارمل بندے کو پسینہ آتا ہے، اگر زیادہ آ رہا ہو تو پنکھے کے آگے بھی آئے. پسینے کا بھی تو علاج ہوگا نا کہ زیادہ ایکسس پسینے سے بھی بہت ساری مسئلہ ہوتا ہے. جی میں بتا رہا ہوں کہ یہ الحمدللہ یہ ہومیوپیتھک میں دوائی کا نام بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا اب ایک چیز یاد رکھیے گا، ہمارے BCO پیشنٹ ایسے ہیں کہ جو بالکل گلے ہوئے ہیں اور اللہ نے ان کو بہتر کر دیا ہوا ہے. جن لوگوں کو پسینہ بہت زیادہ آتا ہے، ہاتھ بھی نہیں کسی سے ملا سکتے شرمندگی کے مارے اور پسینہ ہی آ رہا ہے، ایک دوائی ہماری ہومیوپیتھی کی آتی ہے سیلویا آف.
ये सेल्विया ऑफ, ये डॉक्टर मसूद कंपनी की ले लें, अच्छा, या इंपोर्टेड तो मेरे ख्याल इतनी नहीं आती, डॉक्टर मसूद कंपनी की आप लोकल ले लें, ये बेहतरीन दवाई है। और इसके आप 15 कतरे सुबह शाम पीना शुरू कर दें, 5 से 7 दिन में आपको रिजल्ट इसका सरमा आ जाएगा। बेसिकली जो मसाम ऐसे हैं कि जो पसीने वगैरह नालियाँ जो लेकर आ रही हैं नीचे, वो उनको डेड हुए होती हैं या उनके पोज बहुत ज़्यादा खुल जाते हैं, उसको ये नॉर्मली कर देते हैं। अच्छा, मैं जितनी भी अद्वियात बता रहा हूँ ये डॉक्टर हमजा बुखारी का क्लेम नहीं है या लाहौर या पाकिस्तान की ये दावा नहीं है, ऑल ओवर द वर्ल्ड WHO से रेकमेंडेड हमारा होम्योपैथिक तरीका इलाज है। और अमेरिका में भी वो दवाई आपको वहाँ मिलेगी और पूरे यूरोप में भी मिलेगी, पाकिस्तान में भी वही दवाई मिलेगी कि उसके ऊपर जो स्टडीज़ की हुई हैं उसके जो रिजल्ट्स हैं वो बेसिकली इसी तरह से हैं। ठीक है जी, मतलब अगर आपको एक्सेस पसीना आ रहा है तो उसकी वजह से भी एलर्जी हो सकती है, उसकी वजह से भी आपको बहुत ज़्यादा खारिश हो सकती है, तो उसके लिए भी इलाज डॉक्टर हमजा बुखारी ने हमारे साथ शेयर कर दिया है। होम्योपैथिक स्पेशलिस्ट है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, थैंक यू कि आप आए, इसके ऊपर बात की है। जनाब, घर से बाहर काम करने वाली ख़वातीन मर्द के शाना बशाना नहीं बल्कि उससे ज़्यादा काम करती हैं, उन्हें घर और दफ्तर दोनों का काम करना पड़ता है, दोनों जगह उनकी सलाहियतों को शक की निगाह से देखा जाता है और वो कैसा भी काम कर लें, लोग किसी भी गलती या गलती ना हो तब भी उन्हें ताने दे रहे होते हैं। नौकरी करने वाली ख़वातीन की पहली जंग तो उनके अपने घर से ही शुरू होती है ना, कि बहुत सी ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनमें औरतों को नौकरी करना इजाज़त ही नहीं होता है, बड़ा मायूब समझा जाता है। ऐसी फैमिलीज़ में से किसी औरत का अपने घर वालों को कन्वेंस करना अपनी नौकरी के लिए, उनको मनाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है और बहुत बड़ी जंग होती है। उसके बाद उसे काम की जगह पर किसी भी ऐसे नाखुशगवार वाक़ये से बचना होता है जिसकी बुनियाद बनाकर उसके घर वाले उसे नौकरी छुड़वाने पर मजबूर करें। अब ऑफिसेज़ में ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो ख़वातीन को बात बात पर नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं। ऐसे लोगों की सोच को कैसे बदला जाए, यहाँ पर आप अपना रास्ता बदल लें, कौन सा बेहतर ऑप्शन मौजूद है उस पर बात करेंगे। तो आज हमारा मौजू भी यही है कि इसको जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मामलात ऐसे होते हैं कि ख़वातीन को चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है घर पर भी और दफ्तर में जो ख़वातीन काम कर रही हैं। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मरियम मजोका मौजूद है स्टूडियोज़ में, जो कि कॉर्पोरेट ट्रेनर है, ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट कंसल्टेंट हैं और लीडरशिप कोच भी हैं। तो मरियम, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक है? वेरी फाइन, थैंक यू सो मच। मरियम, सबसे पहले तो बताइए ख़वातीन को, वुमेंस को किन किन हार्डशिप्स, चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है? मतलब घर में भी उन्होंने रहना है, घर का भी निज़ाम सारा चलाना है और उन्होंने दफ्तर भी जाना है, दफ्तर में भी अपना काम करना है जी। दोनों को साथ लेकर जब चलना है तो किन किन चैलेंजेस को फेस करना पड़ता है उनको? जी देखें, जब ख़वातीन का अगर हम ये देखें कि व्हेन इट कम्स टू होम, जब घर की बात करते हैं तो ज़िम्मेदारियाँ हस्बैंड की, बच्चों की, रिलेटिव्स की, मेके की, ससुराल की, सोशल बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं और उसमें बैलेंस करना बड़ा मुश्किल होता है। अगर हम वर्क प्लेस पे आएँ तो वर्क प्लेस के ऊपर आपके ऊपर लीडरशिप रोल है या आपके लिए ये चैलेंज है कि आपको समझा जा रहा है आप उस लेवल के सीरियस नहीं हैं, या आपको ये समझा जा रहा है कि यू आर नॉट इक्वल टू मैन, या आपके लिए यू आर अ मदर ऑफ अ यंग वन और आपके लिए डे केयर नहीं है, या आपके लिए जो टाइमिंग्स हैं वो फ्लेक्सिबल नहीं हैं, या आपके लिए ये मैनेज करना मुश्किल हो रहा है कि हमारे यहाँ ये बड़ा आम है कि 9 to 5 जॉब जो है इट कैन एक्सटीड टू 9-6 भी हो सकती है, 7 भी हो सकती है। और क्योंकि हम वो मैनेजमेंट करना नहीं जानते, वी आर इन द प्रोसेस ऑफ लर्निंग, हम बहुत डेवलप कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान में बहुत इम्प्रूवमेंट आ रही है। तो ये चैलेंजेस करने पड़ते हैं कि आपको घर में भी ये है, असल में एक्सपेक्टेशंस हैं और ये अल्टीमेटली खातून के लिए, औरत के लिए क्या है, एक स्ट्रेस, फटीग, बर्नआउट। ऑब्वियसली बिल्कुल ऐसा ही है कि दोनों चीज़ों को आप साथ लेकर चल रहे होते हैं, लेकिन आप क्योंकि आप ख़वातीन के साथ भी काम कर रही हैं, कोच भी हैं, लीडरशिप कोच भी हैं, कॉर्पोरेट ट्रेनर भी हैं, तो उसमें आपको दोनों जेंडर्स के साथ काम करना पड़ता है। लेकिन अभी भी जहाँ पर हमने इतनी तरक्की कर ली है, जहाँ पर हम वुमेन पावरमेंट के ऊपर भी बात करते हैं, उनको सपोर्ट करने के ऊपर भी बात कर रहे होते हैं, हम कहते हैं कि जी अब हर जगह हमें वुमेन्स नज़र आ रही हैं, वो अपना एक रोल प्ले कर रही हैं, घर पे भी और घर से बाहर भी। लेकिन फिर भी हमारे माशरे में औरत को वो तरजीह या वो कह लें कि वैल्यू क्यों नहीं दी जाती है मर्द की निस्बत?
اس کو کیوں کمتر سمجھا جاتا ہے اگر وہ باہر نکلتی ہے؟ تو دیکھیں اگر ہم بات کریں نا 10 سے 20 سال پہلے کی، اس میں اور آج میں تو بہت فرق ہے. اگر میں آپ سے اپنی بات کروں ان مائی 25 ایئرز آف مائی سروسز، مجھے تو آئی ایم بلیسڈ واٹ ایور آئی ایم. میں ایک بہت امپاورڈ عورت ہو کے بھی اگر آپ کو کہوں کہ میں آج جہاں کھڑی ہوں، اس میں میری کنٹریبیوشن جو سپورٹ رہی ہے فرام مائی فادر، مائی بردرز اینڈ دین مائی ہسبینڈ. میں بلیسڈ ہوں، لیکن ہر کوئی یہاں نہیں ہے. لیکن پھر بھی آپ بھی ورکنگ ہیں، آپ بھی دیکھ رہی ہیں کہ دیکھیں یہ بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں اور ہمیں یہ بڑا چیلنج ہوتا ہے. کیا فیملی اتنی کانفیڈنٹ ہے؟ کیا بیٹی پر، بیوی پر، بہن پہ یہ ٹرسٹ رکھتی ہے کہ اگر وہ ورک پلیس پہ جائے گی جہاں پہ زیادہ مرد ہیں تو کیا یہ ٹھیک ہوگا، کیا یہ سیف ہوگا؟ دا انسیکیورٹیز وی ہیو نا ایز یو نو، کیونکہ یہ بھی ہمیں کلچرل ٹرانسفارمیشن تو ہو رہی ہے، لیکن وہ جو سوچ ہے اس کے بدل میں بہت ٹائم ہے ابھی. لیکن پھر بھی آئی ایم ویری پازیٹیو، کیونکہ میں ٹریننگز میں جب ٹرانسفارمیشن میں، میرا تو یہ پیشن ہے ٹو ٹرانسفارم پیپل، اینڈ اسپیشلی آئی ہیڈ ورک فار ویمن، کہ ان کو یہ جاگ دینی ہے، انہیں یہ پیٹ آن شولڈر دینے کی ضرورت ہے کہ دے کین ڈو اٹ، they will do it. تو میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ I can do it and I will definitely do it. تو اس کے لیے ظاہر ہے آپ کو بولڈ ہونا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کو یہ سہنا بھی پڑتا ہے، مسکرانا پڑتا ہے. اس کے لیے بھی 2 لفظ ہیں، پازیٹیوٹی اینڈ ٹالرنس. مثبت رویہ اور برداشت. صبر ہمارا مذہب بھی ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ یہ 2 چیزیں ہاتھ میں رکھیں اور پھر مسکراتے رہیں. چیلنجز تو آئیں گے. اچھا، ابھی آپ نے ایک ورڈ یوز کیا، بولڈنس. اگر آپ نے باہر نکل کر کام کرنا ہے، صبر اور شکر کے ساتھ بھی اور پیشنس کے ساتھ بھی آپ نے کام کرنا ہے، لیکن ساتھ آپ کو تھوڑا سا بولڈ بھی ہونا چاہیے. بٹ یہاں پر ہم بولڈنس کو کچھ الگ ہی معنی میں لے رہے ہوتے ہیں، میننگ اس کا الگ ہی لے رہے ہوتے ہیں. آپ کیا کہیں گی بولڈنس کا مطلب ہے کیا؟ دیکھیں پتہ ہے کیا ہے اصل میں، بس میں نے آپ سے کہا ہے نا کہ ہم اوور آلی انفارچونیٹلی قوم نا نیگیٹو ہو گئے نا، پازیٹیو نہیں ہے. دیکھیں جو بولڈنس ہے نا بیسکلی وہ آپ کا اسٹیڈ فاسٹ ہونا ہے، ڈیسیژن میکنگ کرنا ہے. ہمارے ہاں بولڈ لیا جاتا ہے کہ ذرا جی ماڈرن ہے، آؤٹ اسپوکن ہے اور ٹرینڈز کے ساتھ چل رہی ہے. اس میں نا 2 ورڈز کا استعمال کرتے ہیں ہم، فرم اینڈ فرینڈلی. آپ نے FNF کا یوز کرنا ہے، فرینڈلی پہلے کرنا ہے یا فرم پہلے کرنا ہے، یا آپ نے فرم پہلے کرنا ہے اور فرینڈلی. یعنی ہاؤ ڈو یو دس از واٹ بولڈنس از. وین یو فیل کہ آپ جن سے بات چیت کر رہے ہیں وہاں فرینڈلی ٹو بولڈ جائیں گے، آپ فرم جائیں گے، اور یا آپ فرم ٹو فرینڈلی جائیں گے. کیونکہ سم ٹائمز یو ہیو ٹو میک شیور کہ اگلا بندہ سمجھ رہا ہے کہ یو ہیو سم اسٹینڈنگ. بالکل. اور دوسرا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ گھر والوں کی سپورٹ ہونا، ایک خاتون کو با اختیار بنانا، اس میں گھر والوں کا بہت ایک اہم رول ہوتا ہے. وہ آپ کی مدر ہو سکتی ہے، آپ کے فادر، آپ کا جو میل آپ کے گھر کا ہے نا، اس کا ایک بہت اہم رول ہے جو وہ پلے کر رہا ہوتا ہے ایک خاتون کی کامیابی کے اندر، اس کو انڈیپینڈنٹ با اختیار بنانے کے اندر. لیکن ہر کسی کو یہ نہیں چیز ملتی ہے. کچھ جنگ لڑکے، جس طرح میں بات کر رہی تھی کہ ہمارے ابھی بھی کلچر ایسا ہے کہ خواتین باہر جا کے نوکریاں نہیں کر سکتی ہیں. انہیں سب سے پہلے تو اپنے گھر والوں سے جنگ لڑنی پڑتی ہے، انہیں کنونس کرنا پڑتا ہے کہ نہیں باہر اب ماحول چینج ہو گیا، آپ جا کے آدمیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کام کر سکتے ہیں، پھر آپ گھر پہ بھی آ کے گھر کو بھی سنبھال سکتے ہیں. ایسی خواتین کے لیے کیا آپ کہیں گی کہ وہ خود کو، جن کو شولڈر کے اوپر تھپکی نہیں مل رہی ہے، جن کو سپورٹ نہیں مل رہی ہے، انہوں نے گھر میں بھی باتیں سننی، انہوں نے باہر جا کے بھی تانے سننے، ان کے لیے آپ کیا موٹیویشنل چیز بولیں گی یا کیا ٹپس دیں گی؟ دیکھیں اس میں یہ کہوں گی کہ یہ جو آپ کا پلیٹ فارم ہے نا، یہ بہت بہت ہی زیادہ یوزفل ہے. صرف مجھے ایز عورت نہ بلائیں بلکہ ایز مرد بلائیں، ساتھ ایک کپل کو بلائیں اور ان سے بات کریں کہ دیر چیلنجز اینڈ دیر ایکسپیکٹیشنز ٹو ایچ ادر. کیونکہ میں نے آپ سے کہا کہ مجھے تو یہ سپورٹ تھی آف مائی ہسبینڈ. آئی ایم اے مدر آف 4 اور میں نے پورا دن رات تک لیٹ کام کیے ہیں بہت سینئر لیڈرشپ پوزیشن کے اوپر، مگر آئی ہیڈ دا سپورٹ آف مائی ہسبینڈ ٹو. اور لیکن
ऐसे लोग, ऐसी बच्चियां, ऐसी लड़कियां जो बाहर आना चाहती हैं, हम देख भी रहे हैं बाहर हैं, वर्क फ्रॉम होम हो गया है, बिल्कुल, आपको आईटी स्किल्स इम्प्रूव किए हैं तो आप ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं। देखिए कुछ भी हो जाए, जो अर्न करना है ना, लर्न के अंदर अर्न है, LEARN, अर्न इज अंडर लर्न। उसको आप क्यों रोकेंगे? सोशली, कल्चरली, इकोनॉमिकली, रिलीजियसली हम ये चाहेंगे कि हर कोई सीखे। सीख है, अगर ख़वातीन काम करना चाह रही हैं, अगर वो घर से, बहुत टाइम लगेगा, मनाना पड़ेगा। मुझे ये लगता है हम मर्द को बहुत बहुत डरावना पेश करते हैं। ठीक है, मर्द बहुत अच्छा अल्लाह का बनाया हुआ क्रिएचर है। मुझे ये लगता है, क्योंकि मैंने मर्दों की दुनिया में काम किया। कौन करता है ऐसे? खवातीन ही करती हाँ, हैं, आपको लगता है? देखिए हम ना अनफॉर्चुनेटली अगर आप और मैं बाहर जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं देखें हमें सपोर्ट है तो हम यहाँ बैठे हुए हैं, हम ऐसे नहीं है कि हम और जो हमारे वर्क प्लेस पे मर्द हैं वो हमें रिस्पेक्ट देते हैं, हमें बेशुमार सपोर्ट देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। देखें चैलेंजेस तो होते हैं आपके लिए, हेटेड, जेलसी का एलिमेंट, खवातीन आगे क्यों बढ़ रही हैं, अच्छा ये तो जल्दी उनसे 20वें ग्रेड में आ गई है। खवातीन से भी चैलेंज वही फेस करना होता है, खवातीन में भी एक रेस होती है ना, वही चीजें आपने मर्द हजरात के साथ भी फेस करनी होती है। तो मुझे ये लगता है कि हम ना इस नेगेटिविटी को भी ख़त्म करें तो शायद हम रोल ऑफ मेन बेहतर कर सकते हैं। वो जो हमारा पॉजिटिविटी एंड टॉलरेंस का ये नारा है ना, ये हमारा दोनों जेंडर्स के लिए। कि अगर मैं 10 साल पहले देखूँ, 20 साल पहले देखूँ, तो मैंने अपने स्टूडेंट्स को फ्रॉम ज़ीरो टू हीरो बनते देखा है। तो आई बिलीव कि वो जो डिग्री और स्किल का बैलेंस होना है, उसका आगे लेके जाना है, वही हमारी खवातीन के लिए वही, और वो चल रहा है। मतलब आप कह रही हैं कि इन प्रोसेस है हम ट्रांसफॉर्मेशन, वी आर इन द ट्रांसफॉर्मेशन, मतलब कहीं ना कहीं ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है खवातीन के हवाले से, जो उन्हें चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। देखिए प्रेशर है ना, जैसे आपने किचन वाली बात की कि खाना बनाना है, डिफरेंट प्रेशर्स हैं उनके ऊपर, बच्चों को देखना है, सोशल हो सकते हैं, वो फैमिली की तरफ से हो सकते हैं, वो आपके इमोशनल प्रेशर्स हो सकते हैं, फिजिकल प्रेशर्स हो सकते हैं, डिफरेंट प्रेशर्स हो सकते हैं, लेकिन उनको फिर भी बड़ा बाखूबी उन चीज़ों को लेकर हमारी खवातीन जो है वो चल रही होती है। मरियम मजोका हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद थी। मरियम, थैंक यू सो मच कि आप आई और इसके ऊपर बात की है। ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, हालिया बरसों में पाकिस्तान में मौसम के जो पैटर्न है वो चेंज होते जा रहे हैं। अगरचे कैलेंडर के लिहाज से मौसम गर्मा अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन अक्टूबर का महीना शुरू होने के बावजूद भी हम देख रहे हैं कि गर्मी की शिद्दत ताहाल बरकरार है। आलमी हिद्दत की वजह से मजमूई तौर पर दुनिया भर में मौसमों की शिद्दत और दुरानियाँ चेंज होता जा रहा है। मौसम गर्मा चूँकि तवील हो रहा है और इसी तरह सर्दियों की शिद्दत कम और दुरानियाँ भी कम हो रहा है, लेकिन रवा साल जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने शदीद सर्दी पड़ने के इम्कानात को जाहिर किया है, लेकिन अक्टूबर शुरू होने के बाद भी सर्दी का भी फ़िलहाल कोई सिग्नल नहीं मिल रहा है। हाल बता ये है कि रात में स्मॉग और जो फ़ज़ाई आलूदगी है ना, उसमें ज़रूर इजाफ़ा होने लगा है, जिसके लिए इदारों को बर वक्त इक़दाम करने की ज़रूरत है। और मौसम की तब्दीली की वजह से पाकिस्तान में शदीद मौसम के जो वाक़यात वो बढ़ रहे हैं, जो हमारी ज़राअत, सेहत और मईशत पर असरानंदाज हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप देखें कि जनूबी इलाकों में बर्फ़बारी की तब्दीलियाँ ग्लेशियर्स के पिघलने में हो रही हैं, और ये सब जो है ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है, जो कार्बन के अखराज से बढ़ रही है। इसलिए दरख्त लगाना, तवानाई की बचत करना, पायदार तर्ज़ ज़िंदगी अपनाना, ये हमारे वक्त की अहम ज़रूरत बन चुका है, ताकि आने वाली नस्लों को हम एक बेहतर माहौल फ़राहम कर सकें। तो आज के सेगमेंट में हम इसी पर बात करेंगे कि पाकिस्तान में जो है वो
درجہ حرارت میں کمی نہ ہونے کی وجوہات کیا ہیں. اور آج بھی جیسے ابھی آپ سن بھی رہے تھے نیوز جو ہے کہ لاہور شہر جو ہے وہ پاکستان میں فضائی آلودگی میں تیسرے نمبر پر آ رہا ہے, اور یہ دن بہ دن جو ہے یہ نمبر ہمارا زیادہ ہوتا جائے گا, ہم پہلے نمبر پر بھی آ جائیں گے کہ اتنا پولیوٹڈ شہر ہو جاتا ہے ہمارا لاہور. تو اس میں بات کر لیتے ہیں, ہمارے ساتھ حبیب الحق موجود ہیں, انوائرمنٹلسٹ ہیں, اور ان سے بات کرتے ہیں. رنداوا صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں رنداوا صاحب؟ اکتوبر شروع ہو گیا ہے اور جو ہے نا وہ سردیاں نہیں آ رہی ہیں, کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ ابھی بھی ایسے لگ رہا ہے جیسے گرمی نے نا ریورس گیئر لگا لیا, اور گرمی تو جانا ہی نہیں چاہ رہی ہے لاہور کو چھوڑ کے, پاکستان کو چھوڑ کے, کہ سردیوں کا بالکل بھی سگنل نہیں ہے کہ سردیاں آنے والی ہیں. جی آپ کی بات 100% درست ہے. جو گلوبل وارمنگ ہے اس کا جو ایڈورس افیکٹ ہے وہ ہم پہ بھی پوری دنیا میں پڑ رہا ہے. اور میں واضح کروں, یہ جو کلائمیٹ چینج ہے کہ یہ کوئی یہ نہیں کہ صرف اس صدی کا یہ واقعہ ہے, یہ لاکھوں سال ہزاروں سال پہلے بھی کلائمیٹ چینج ہوتی رہی ہے. موسمیات ایسے بدلتے رہے ہیں, آتے رہے ہیں, جاتے رہے ہیں, پیٹرن بدلتے رہے ہیں, لیکن اب تھوڑا سا سپیڈ اپ ہو گئے. پہلے یہ محیط ہوتے تھے کہ 10,000 سال بعد یہ پیٹرن چینج ہوتے تھے. اچھا, اب یہ سپیڈ اپ کیوں ہو گئے؟ اس کی وجہ انسانوں کی اپنی. پہلے 10,000 سال بعد ہوتے تھے, اور اب تو مجھے لگتا ہے یہ سال بعد ہی چینج سال بعد چینج ہوتے ہیں. دیکھیں پہلے جہاں سمندر ہوتے تھے پہاڑ ہوتے تھے, جہاں پہاڑ ہیں اس وقت وہاں سمندر ہوتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا پہاڑ میں بولڈرز ہیں, گول گول پتھر ہیں, تو یہ بھی بہہ کے ادھر گئے تھے. تو یہ لیکن یہ محیط تھے لاکھوں سال میں یہ ساری چینجز. اچھا, اب انسانوں نے یہ دیکھیں کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے, اب بھی ہو رہی ہے, جیسے جب سے یہ کرہ ارض بنا ہے ہوتی رہی ہے, لیکن اس میں انسانوں نے یہ انٹروڈ کر گیا, اور انسانوں نے اپنی جو انڈسٹریل اور دوسری جو کمرشل ایکٹیویٹیز ہیں ان کی وجہ سے یہ جو کلائمیٹ چینج کا یہ پیٹرن ہے نا یہ سپیڈ اپ کر دیا ہے. اور بہت تیزی سے جو موسم بدل رہا ہے, پچھلے 150-200 سال میں ہماری انڈسٹریلائزیشن کی وجہ سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹمپریچر بڑھ گیا ہے. اچھا, یہ تو ہے اوور آل سینیریو. اچھا, اب میں لاہور کے پرسپیکٹو میں بات کروں گا. ہمارا یہ ہے کہ ہم نے اس شہر کو 1.5 کروڑ انسانوں کا ایک آپ سمجھ لیں کہ جمگھٹا بنا دیا ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اور ایک محدود سے ایریا میں یہ سارے لوگ اگر یہاں نہیں رہ رہے, پیریفری میں رہ رہے ہیں, لیکن بزنس کے لیے یہاں آتے ہیں. بزنس کے لیے ہر روز ادھر آتے ہیں, کورٹس میں آتے ہیں, سیکٹریٹ میں آتے ہیں, آپ کی مارکیٹس میں آتے ہیں. اور مارکیٹس یہاں چاہیے تو یہ کہ جتنی پاپولیشن پھیلی ہے یا جتنی ہاؤسنگ سوسائٹیز پھیلی ہیں پرپورشنیٹلی یہ سارے ان کے ایکٹیویٹیز کے, بزنس کے اور دفاتر کے جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں یہ اسکیٹرڈ پرپورشنیٹلی پھیل جاتی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن سارے لوگ آ رہے ہیں ادھر اور ادھر سے شام کو جا رہے ہیں. میننگ دیئر بائی کہ اب ان کا جو ڈرائیونگ ٹائم ہے نا وہیکلس کا وہ بڑھ گیا ہے. اوکے, اور یہ آپ ذہن نشین رکھیں سارے لوگ کہ جو ہماری ایئر ایمیشنز ہے وہ زیادہ کاز کرتی ہے ہماری لاہور میں گلوبل وارمنگ کی, ٹمپریچر کی, ٹمپریچر ڈفرینس کی. اوکے, اگر لاہور کا ٹمپریچر زیادہ ہے اس کی سراؤنڈنگ سے 2-3 ڈگری یا 1 ڈگری سینٹی گریڈ, تو یہ ایئر ایمیشنز کی وجہ سے اور وہیکل کے چلنے کی وجہ سے. ایئر ایمیشن کی وجہ سے تو ہے ہی کہ اسموگ وغیرہ ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ٹمپریچر کیسے؟ بھئی آپ جب وہیکل چلائیں گے, یہاں آئیں گے, تو اس کی جو انجن کا جو اس کا ٹمپریچر ہوگا بونٹ کا وہ بھی ایڈ ہو رہا ہے. اور پلس یہ کہ ہم اپنے سارے, اب دیکھیں اکتوبر ہے, ہاں جی, اب سارے دفاتر انویریبلی سارے آفسز میں اے سی چل رہے ہیں. بالکل ہے, صحیح ہے, گھروں میں بھی چل رہے ہیں. اتنی گرمی ہے. پہلے تو میں وہاں سے شروع کروں جو علمبردار ہیں اس پالیسی کو کہ ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے, ان کے آفس میں لازمی طور پر اگرچہ میری بات سن کے انہوں نے سوئچ آف نہ کر دیا ہو لیکن چلتے رہیں, کل تک چلتے رہیں اور چلیں گے. یہ لوگ گرمی برداشت نہیں کر سکتے, بالکل انہوں نے بند کیا اور چلیں گے. اسی طرح گاڑیاں جب وہ وہیکل آ کے وہ اپنی جو گرمی ہے وہ باہر نکالتے. بے شک ایسے ہے. دیکھیں یہ بھی ماحول دشمنی ہے کہ ہم اپنے اندر کے ٹمپریچر کو ٹھنڈا کرنے کے لیے باہر نکالیں اور دوسروں کو اس کی سفرنگ میں مبتلا کر دیں. صحیح ہے. اس وجہ سے لاہور کا جو ٹمپریچر ہے 1 یا 2 ڈگری سے. اچھا, ایک اور فیکٹر ہے کہ ہم نے اس شہر کے اندرون کو, یعنی جو تقریباً 20 کلومیٹر کا ایک ڈائیمیٹر ہے, ہم نے اس کو کمرشلائزیشن کر دی.
دیکھیں جب یہ ہم نے ساری ہاؤسنگ سوسائٹی کو شہر کی کو انویسیج کیا تھا, بنایا تھا, پھر ہم نے کمٹ کیا تھا, انڈرٹیک کیا تھا کہ یہ علاقے کمرشل ہوں گے اور یہ علاقے ریزیڈینشل ہوں گے. اب دیکھیں گلبرگ ہے, ٹھیک ہے جی, گارڈن ٹاؤن ہے, اسلام پورہ ہے, یا جتنی سراؤنڈنگس کی آبادی ہیں ان میں رفتہ رفتہ بڑے تیزی کے ساتھ کمرشلائزیشن شروع ہو رہی ہے. اور وہ کون لوگ ہیں جو ریزیڈینشل لینز کو اور جو روڈز کو وہ کمرشلائز ڈکلیئر کرتے ہیں؟ ایک ہی ان کے پاس ایکسکیوز ہے, ایکسکیوز کیا ہے, ایک ہی مارکہ ہے کہ جی ہم انکم جنریٹ کر رہے ہیں. بھئی آپ انکم جنریٹ کر رہے ہو اپنے ادارے کی, لیکن اس شہر کے لوگوں کو تو نہ اس کمرشلائزیشن کی زد میں لائیں. اور دیکھیں آپ اگر وہیکلز کا ڈرائیونگ آپ اس کا ڈسٹینس کم کر دیں, ٹھیک ہے جی, اور گاڑیاں لائیں, یا گاڑیوں کو یا پھر آپ وہ دوسری الیکٹرک میں کنورٹ کر دیں. اگر آپ نہیں کر سکتے تو آپ ان کا ڈسٹینس کم کریں. اور تیسری ایک اور بھی وجہ ہے کہ ہم نے یہ سارا شور و مبتلا کیا کہ ہم نے گاڑیوں کو جناب چیک کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں. بھی گاڑیوں کی اس میں کیا قصور ہے؟ قصور تو ان لوگوں کا ہے جو اس کو اڈلٹریشن, جو پیٹرولیم پرووائڈ کر رہے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے. جب آپ کی یہ فرض منصبی میں شامل ہے انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کے بھی, اوگرا کا بھی, اور دوسرے اداروں کا بھی, کہ آپ نے فیول کو چیک کرنا ہے, اس کی کوالٹی کو, تو اب وہ کیوں نہیں چیک کرتے؟ اس لیے کہ وہ سارے پیٹرول پمپ یا ان میں سے بیشتر انفلوئنشل لوگوں کے ہیں. دیکھیں روٹ کاز جو ہماری جو ایئر ایمیشنز کی, مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو گاڑیوں کو چیک کیا جا رہا ہے کہ ان کی صحیح ہے, فٹنس ہے کہ نہیں ہے, آپ کو فیول پمپس کو چیک کرنا چاہیے کہ فیول کس طرح کا ہے, اس میں ملاوٹ تو نہیں. آپ کی قطع خلافی ہو رہی ہے, معافی, میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں ان گاڑی والوں کو تو سبسیڈائز کریں آپ. صحیح ہے, کہ آپ کی نااہلی اور غفلت کی وجہ سے جو ناقص تیل وہ استعمال کر رہے ہیں ان کی گاڑیاں خراب ہو رہی ہیں. کیسے خراب ہو رہی ہیں؟ کہ تیل کے اندر ایک لو آکٹین ہوتا ہے, اوکے, ہیلوجنس ہوتے ہیں کیمیکلز, صحیح ہے, اور اس کے اندر ہیوی میٹلز ہوتے ہیں. اچھا, جو لو آکٹین ہوتا ہے وہ تو گاڑی کو وہ امیچور کمبشن کرتا ہے, جس کی وجہ سے کاربن مونو آکسائڈ نکلتی ہے. اور جو ہیلوجنز ہیں اور ہیوی میٹلز ہیں, دیکھیں وہ تو نہیں جلتے, وہ تو آپ کو انرجی پرووائڈ نہیں کرتے, تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کلاگنگ کر دیتے ہیں آپ کے سسٹم کی. تو سارے انجن اس ناقص تیل کی وجہ سے خراب ہو رہے ہیں. آپ انجنز کو چیک کر رہے ہیں, ہاں چلیں انجنز کو چیک کریں, وہ لیبارٹریز ہیں آپ کے لیے. آپ ان سے یہ بھی تو پوچھیں کہ یہ تیل کہاں سے لیا آپ, آج کہاں سے لے کیا, اور بالعموم کہاں سے لیتے ہیں, اور پھر آپ پکڑیں اس پیٹرول. آپ تو جاتے نہیں. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے جان چھڑوانے کے لیے ہم الیکٹرک گاڑیوں کے اوپر چلے جائیں, وہ زیادہ بہتر ہے. نہیں, میں یہ نہیں کہتا. دیکھیں ہماری اکانومی یا لوگوں کے اتنی اجازت نہیں دیتی کہ آپ فوری اس طرف سوئچ کر لیں. چلے آہستہ آہستہ پنجاب حکومت کر تو رہی ہے نا, جیسے اب انہوں نے نئی بسز جو ہے الیکٹرک بسز انہوں نے انٹروڈیوس کرائی ہیں, پھر آہستہ آہستہ obviously ٹائم لگتا ہے ٹرانسفارمیشن ہونے میں, کسی بھی چیز کو ڈیولپ کرنے میں, کوئی بھی ہیبٹ ڈیولپ کرنے میں. آپ کی بات درست ہے, اس میں کوئی صداقت, اس میں بڑی صداقت ہے. سچی بات ہے کہ پنجاب گورنمنٹ سٹیپس لے رہی ہے. جیسے سب سے بڑا سٹیپ انف ہے آپ کو لگتا ہے اسموگ یا موسم کے حوالے سے, کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو انیشیٹیوز یا سٹیپس لیے جا رہے ہیں, دیٹ از انف؟ نہیں, ناٹ انف. دیکھیں جب ہے شروعات یہ, ٹھیک ہے, تو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے اختتام بھی ہو گیا. تو یہ شروعات اچھی ہیں کہ آپ جو تجاوزات ہیں اس کو ختم کر رہے ہیں, آپ انرجی پیٹرن بدل رہے ہیں گاڑیوں کا. لیکن یہ تو ایک ایسی ہے نا پائلٹ پروجیکٹس ہے. بات یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے اداروں کا کنسیپٹ درست کریں, جن کا کنسیپٹ ہی خراب ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں محکمہ ماحولیات یا دوسرے جو متعلقین ہیں وہ یہی ڈھنڈورا پیٹے جا رہے ہیں کہ آپ جناب زگ زیگ ٹیکنالوجی بھی لے آئیں. مجھے کوئی بتائے کہ بھٹوں کی زگ زیگ ٹیکنالوجی کیا اثر ڈالتی ہے اسموگ پہ؟ کچھ بھی نہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 90% تو ویسے بھی زگ زیگ ٹیکنالوجی پر کنورٹ کر چکے ہیں ہمارے بھٹے جو. میں نے کہا وہ 110% کر لیں. اچھا, زگ زیگ ٹیکنالوجی تو صرف ایک ٹھوس پارٹیکل, وہ بھی خاص سائز کے, ان کو سیٹل کرتی ہے. ٹھیک ہے, اس ایندھن کے اندر, دھوئیں کے اندر جو سلفر ڈائی آکسائڈ ہے, نائٹروجن آکسائڈس ہیں, سمال پارٹیکولٹ میٹر ہے, ان کو کون دیکھے گا؟ اصل اسموگ تو وہ بناتے ہیں. دیکھیں زگ زیگ ٹیکنالوجی کیا ہے کہ آپ جو دھواں ہے, وہ کوئی کیمیکل پروسیس نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک دھوئیں کو ایک لمبا پینڈا کروا دیتے ہیں, لمبا ڈسٹینس, اس میں ہیوی جو اس کے پارٹیکلز نیچے بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہیوی پارٹیکلز نہیں سفیشینٹ,
उसमें तो 20 किस्म के दूसरे पार्टिकल्स मौजूद हैं जो स्मोक का बायस बनते हैं। उनके लिए आप क्या मिटिगेशन कर रहे हैं? अच्छा, या ये भी कंसेप्ट दुरुस्त है कि जी दरख्त आप लगाते रहे। भाई दरख्त तो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, बाकी केमिकल्स का बाकी उसके अंदर जो एयर एमिशंस के अंदर या फ्यूल्स के अंदर, स्टैक एमिशंस के अंदर 20 किस्म की चीज़ें हैं और मेजरली वो स्मोक का बायस बनती हैं। उनके लिए आपके पास क्या हाल है? अच्छा, सही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, दरख्त बड़े अच्छे हैं, सब करना चाहिए, लेकिन दरख्त ही तो सब कुछ नहीं, वो तो सिर्फ एक कार्बन ज़्यादा से ज़्यादा ये, हाँ ये है कि वो बारिश का बायस बन जाते हैं कि स्मोक ये है कि 20-25 दिन बाद जब उसकी तरफ, लेकिन दरख्तों में भी एक हमने बिल्कुल हमारा कॉन्सेप्ट गलत है। दरख्त हमें लगाने चाहिए जो इंडिजिनस प्लांट्स जो मुकामी हैं, मौसमी हालात। देखें मुकामी जो फैंसी दरख्त लगा देते हैं, हम फैंसी लगाते हैं कि जो जी एवरग्रीन हो, और जो खूबसूरती जिनकी हो हम वो लगा देते हैं, हम वो लगाती नहीं है जो कि करामत साबित हो। खूबसूरती अपनी जगह हमें देखने को, बात ये है समाज अच्छी होनी चाहिए, लेकिन बात ये है फंक्शनल भी तो होना चाहिए। अब देखें बरसात के मौसम में हमारे जो मुकामी पौधे हैं वो इस वक्त पतझड़ शुरू कर देते हैं, ठीक है, खिजा का मौसम है ना, अगर वो पतझड़ शुरू कर दें तो हमारे दरख्त जो है ना वो लीवलेस हो जाए। उसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा ये है कि स्मोक के लिए हमें मॉइस्चर भी चाहिए। ओके, अब सवाल पैदा होता है लाहौर में मॉइस्चर कहाँ से आता है? लाहौर में मॉइस्चर ये जो हमने दरख्त लगाए हुए ना एवरग्रीन, यहाँ से एवेपोट्रांसपिरेशन होती है। ओके, वो जब होती है और हमारी गैसियस और पर्टिकुलर मैटर से मिलते हैं, स्मोक बन जाता है। हालांकि इसके इर्द गिर्द तो इतने दरिया नहीं है, लेक्स नहीं है, तो ये हमारे दरख्त बायस है। तो ऐसे दरख्त लगाएं जो मुकामी हो, लोकल हो और मौसम ख़िज़ा में पतझड़ शुरू कर दें। देखिए इत्तफाक की बात है कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ये स्मोक शुरू होती है। अगर हम दरख्त भी ऐसे लगाना शुरू कर दें हो सकता है काम। अब देखें सवाल ये लोग कहते हैं जी कि वो सारा दोष डाल देते हैं हिंदुस्तान पर, पार्टली वो भी दुरुस्त है, सारा दोष डाल देते हैं कि जी स्टबल बर्निंग हो रही है। अब कहाँ स्टबल बर्निंग हो रही है? अभी तो चावल की फसल स्टार्ट भी नहीं हुई है, अभी तो स्टार्ट नहीं हुई। इसका मतलब ये हमारी लाहौर के लोकल हालात है। तो इसके लिए सबको मिलकर अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करनी चाहिए। तमाम तो जितने भी एलिमेंट है, जितने भी अवामिल हैं, इनके ऊपर कार्रवाई ज़रूर करनी चाहिए। हबीबुल हक रंधावा साहब हमारे साथ मौजूद थे, मौसम के हवाले से हम बात कर रहे थे, क्लाइमेट चेंज के हवाले से बात कर रहे थे। हबीब साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। अभी आगे बढ़ते हैं और नैयर आपा को तो आपने मेरे साथ देख ही लिया है और आपको पता चल गया है कि नैयर आपा आज कुछ ख़ास हमारे लिए लेकर आए हैं। जब भी हम काउंटर पर आते हैं ना तो वो ऐसे नुस्खे, ऐसी रेमेडीज़ आपके लिए होती हैं जो आपके काम आती हैं और आपका फ़ीडबैक भी हमें जब मिलता है तो हमें बड़ी खुशी होती है। तो आज भी नैयर आपा हमारे साथ मौजूद हैं और बालों के हवाले से वो कुछ रेमेडीज़ हमारे साथ आज शेयर करेंगी। बहुत से लोग हमें ये कमेंट भी कर रहे थे और ये जानना चाह रहे थे कि बालों के लिए ऐसी क्या चीज़ें हो सकती है नैयर आपा कि हम घर पे कर लें, क्योंकि एक तो सबसे ज़्यादा जो कंसर्निंग था ना कि उम्र से पहले ही, बुढ़ापे से पहले यहाँ कह लें आप कि बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए हैं। हाँ जी, बिल्कुल। यंग जो उम्र है ना, मतलब 20 में ही बहुत से लोगों के, लड़कियां हो या फिर वो लड़के, उनके बाल वाइट आना शुरू हो गए। सबसे पहले तो इसका बताइए क्यों होते हैं? प्रीमेच्योर ग्रे हेयरिंग या प्रीमेच्योर एजिंग, ठीक है, दोनों के जो प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज है, वो एक ही हैं। वो मेन ये है कि आपकी बॉडी के अंदर वो डेफिशिएंसी कि वो विटामिन्स और मिनरल्स की जो है वो कमी हो रही है जो आपकी बॉडी को रिक्वायर्ड है। क्योंकि हमारा जो लाइफस्टाइल है ना, आपको पता है वो लाइफस्टाइल हेल्दी नहीं है। तो बहरहाल यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगी, क्योंकि हम ऑर्गेनिक के ऊपर, नेचुरल चीज़ों पे अपने बात करते हैं। इसके अंदर आप देखें ये है कॉपर, ठीक है। आप देखें कि हमारे तो खैर बचपन में, अब मुझे आप लोगों का है नहीं अंदाज़ा कि कॉपर के जो थे वो ग्लास होते थे, कॉपर की देचकियाँ होती थी, कॉपर के बर्तन होते थे, इनमें जो है वो खाना बनता होता था, आटा इनके अंदर गूंथता था, ठीक है। तो ये जो कॉपर है ये नेचुरली आपकी बॉडी के अंदर जो भी कॉपर की डेफिशिएंसी है उसको जो है ये
पूरा करता था। अब उसकी जगह जो आपकी देचकियों ने दूसरी आपकी जो है वो ले ली हुई है, तो वो फ़ायदा देने के बजाय अगर जो हमारे हुक्मा हजरात हैं तो वो मना करते हैं कि आपने ये जो देचकियाँ आजकल आप यूज़ करते हैं इसके अंदर खाना नहीं पकाना, या आप जो है वो पित्तल की देचकियाँ लें या आप जो है वो मट्टी की देचकियाँ लें। तो बहरहाल आपने क्या करना है, ये कॉपर, प्योर कॉपर आपको चाहिए। आप 1.5 लीटर जो है वो पानी, या पूरा घर अगर पानी पी रहा है तो आप उस 1.5 लीटर जग या 1 लीटर जग के अंदर आप इस कॉपर के बर्तन को जो है वो ओवरनाइट भिगो दें। ठीक है, डाल दें। वो वाला जो जग का पानी है, आप जो भी आप सारा दिन अपना पानी पी रहे हैं उसके अंदर इसको डाल दें। आपको पता है आजकल जब वो घर में फिल्टर्ड वाटर आता है तो आप ये उसके अंदर डाल दें, ठीक है। या आप ये कॉपर वाला पानी पीना शुरू करें, आप देखेंगे कि ये बेसिकली एंटीऑक्सीडेंट और कॉपर की डेफिशिएंसी और जिंक की डेफिशिएंसी की वजह से प्रीमेच्योर एजिंग और प्रीमेच्योर जो है वो आपके ग्रेयर हो रहे हैं। तो ये जो है वो आपके बुढ़ापे को रोकेगा, सिंपल एक कॉपर का पानी, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप जाएं और मेडिकल स्टोर से आप कॉपर और सिर्फ कॉपर वाला पानी पीना शुरू कर दें। कॉपर वाला पानी पीना शुरू कर दें, आपकी आईसाइट बेहतर होगी, आपकी जो स्ट्रेस है, आपके मूड स्विंग है, आपके हार्मोन्स है, आपके थायराइड का इशू आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, ये उसको ट्रीट करेगा। और किसी भी तरह से अगर वेट कम नहीं हो रहा, वेट लूज नहीं हो रहा, तो ये आपके मेटाबॉलिक को जो है वो फास्ट करेगा, जिसकी वजह से आपकी ओवरऑल हेल्थ जो है ये बेहतर होगी, ठीक है। नंबर 1। नंबर 2, आप जो है वो ये वाला एक जो है ये पाउडर बना के रख लें, ठीक है। ये खाना भी है और बालों में लगाना भी है। उसके अंदर रोजमेरी, आपको पता है कि हर तरह से इसके जो है वो बेनिफिट्स आपकी स्किन, हेयर और हेल्थ के लिए। उसके बाद कड़ी लीफ, अगर हम बालों की बात करें और कड़ी लीफ का जिक्र ना हो तो ये मुमकिन नहीं है, ठीक है। इसको भी आपने ड्राई कर लेना है। अश्वगंधा का पाउडर, ठीक है, ये आपके हार्मोन्स को बेहतर करता है, आपके स्ट्रेस लेवल को, आपके मेटाबॉलिक को, आपके लिवर के लिए जो है ये बेहतरीन है, ठीक है। उसके बाद हाइबिस्कस फ्लावर, ठीक है, ये लेके इसका जो है वो आप खुशक करके और उसके अंदर आपने कलौंजी, सपोज अगर आपने आधा कप जो है वो रोजमेरी ली है, आधा कप आपने कड़ी लीफ के ड्राई फ्लावर, अश्वगंधा भी आधा कप रोजमेरी, और उसमें 1 टीस्पून के करीब सिर्फ आपने कलौंजी का पाउडर डालना है। इन सब को जो है वो आप मिक्स करके ग्राइंड करके इसका जो है ये पाउडर बना के रख लें। ये आप जो है वो 1/2 टीस्पून के करीब खाली पेट लेना शुरू करें। और प्लस यही वाला जो पाउडर है, अगर आपके ग्रे हेयर आ रहे स्टार्ट हुए हैं तो यही वाला पाउडर आप सिंपल जो है वो वाटर लेके 1 टेबलस्पून ये वाला पाउडर डाल के ये टोनर बना के रख लें। आपने अपने बाल धोए हैं, धोने के बाद आप इसको जो है वो बालों में स्प्रे कर लें। ये आपके बालों में नेचुरली जो है वो एक पिगमेंट भी देगा, आपके जो आपको डाई लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके बाल वाइट हैं तो आहिस्ता आहिस्ता जो है ये लाइट ब्राउन फिर डार्क ब्राउन में यही वाला वाटर ले जाएगा, ठीक है। सही है, मतलब कोई डाई नहीं लगाना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिकली नेचुरली ही नेचुरल आपका पिगमेंट बालों में इन्फ्यूज करेगा, आपके बालों को गिरने से रोकेगा और नए बालों की मतलब ये 2 रेमेडी है, एक तो आप इसको खा सकते हैं और दूसरा आप इसको टोनर की शक्ल में अपने बालों के स्कैल्प पे बालों में इसको लगा भी सकते हैं। अगली रेमेडी से पहले कॉलर है नैयर आपा, उनसे बात कर लेते हैं। अरीबा है, उन्होंने रावलपिंडी से कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरीबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं अरीबा, आप ठीक है? ठीक, आप सुनाएं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। अरीबा, थोड़ा सा लाउड आप बोलिए, क्या पूछना चाहेंगी? मैंने ये बालों के बारे में पूछना था। ठीक है, बालों के बारे में क्या पूछना था आपने? ठीक है, चलिए जी अरीबा, आपका सवाल ये था उनका कि ये और इनके भाई हैं 12 साल की उम्र है और उनके बाल सफ़ेद हैं, तो उसके लिए वो क्या कर सकते हैं? मतलब 12 साल के बच्चे हैं। हाँ जी, बिल्कुल, जो ये मैंने ये बिल्कुल सेफ है। दूसरे नंबर पे मैं बात करना चाहूँगी कासनी की, चकोरी की। अच्छा। ठीक है, इसके मुतल्लिक जो है वो अहदीस मुबारका है कि डेली इसके ऊपर जन्नत के पानी के कतरे जो है वो इसके ऊपर गिरते हैं। ये वाला पौधा आप घर में लगा लें, पौधा नहीं है इसके आप बीज ले लें। अगर आपने पौधा लगाया हुआ है उसके आपने उसको धोना नहीं है, निहार मुँह आप खाना शुरू कर दें। अच्छा। ठीक है, जैसे ये बच्चे हैं, इन्होंने बताया बहुत सस्ते में ये पौधा आता है और गमलों
के अंदर लग जाता है। इसको बुजुर्ग हजरात भी लें, इसको हर कोई जो है वो ले सकता है। अगर पौधा नहीं है तो इसके जो है ये देखें इस तरह से बीज मिलते हैं, ठीक है। इसके बीजों का जो है ये पाउडर बना लें। 1/2 टीस्पून अगर आप इसको गर्म जो है वो 1 कप जो है वो पानी का करें, 1/2 टीस्पून आप इसका डालें, थोड़ी सी बेशक इसमें हनी और लेमन डाल लें। ये आप खाली पेट लेना शुरू कर दें। अगर आपका इनहेरिटेड, आपका खानदानी ये मसला अगर नहीं है, किसी के बाल सफ़ेद नहीं है, अगर बच्चों के होना शुरू हो गए हैं, रेशा है, बलगम है, दिमागी कमजोरी है, तो उन सब के लिए जो है ये बेहतरीन है। कासनी इसका नाम है। कासनी हर कोई ले, ठीक है, बच्चे भी लें, बूढ़े भी लें। इसके इतनी ज़्यादा जो है वो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, इतनी ज़्यादा इसके बेनिफिट्स हैं कि हम इसको अगर गिनवाना शुरू करें ना तो हमारा प्रोग्राम ख़त्म हो जाए, इसके बेनिफिट्स ना ख़त्म हो। इसके बाद जो है वो मैं एक आपको हर्बल पाउडर जो है वो बनाना बताऊंगी कि जो लोग डाई की तरफ अभी यंग एज में जैसे ये हैं, ठीक है, डाई के हक में भी नहीं हूँ बिल्कुल भी कि आप जो है वो डाई शुरू करें, ठीक है। आप ये देखें, ये है लोहा, आम लोहा या लोहे की कढ़ाई ले ले जिसमें जंग लगा हुआ हो, उसको धोना नहीं है। अच्छा, जंग वाला चाहिए, जंग जिसको लगा हुआ हो, ये देखें इसको जंग लगा हुआ है, आपको अंदाजा ही नहीं है ये कितनी जबरदस्त डाई है, ठीक है। लोहे की कढ़ाइयाँ जो पहले हमारे आती थी पकौड़ों वगैरह के लिए, ठीक है, आपने चाहे लोहे का कील ले लेना जिसको जंग लगा हुआ हो, ठीक है। लोहे की कोई भी चीज होनी चाहिए, लोहे की कोई भी चीज होनी चाहिए। उसके अंदर आपने आलू छीले हैं, आलू के छिलकों को जो है वो आप ड्राई करके रख लें, ठीक है। इनको आपने फेंकना नहीं है। आपको अंदाजा ही नहीं है कि ये इतना नेचुरल ऑर्गेनिक आपका ब्लैक डाई है, आपका ब्लैक पिगमेंट है। उसके बाद ये देखें तोरी है, इसको हम जो है वो राम तोरी भी कहते हैं, ये पकती है हमारे घरों में, बहुत मजे की बनती है, ठीक है। तोरी की अगर आपने छिलके उतारे हैं, तोरी को पका लें, इसके छिलकों को भी ड्राई कर लें, ठीक है। आपने जंग वाला कील लिया, थोड़े से आलू के छिलके, तोरी के छिलके, इसके अंदर आप जो है ये पानी डाल दें, ठीक है। ओवरनाइट इसको सोक रहने दें या हल्का सा इसको जो है ये गर्म कर लें, ठीक है। ये आपका बिल्कुल जो है वो एक ब्लैक सा जो है वो वाटर रेडी हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। ये आपका वो ऑर्गेनिक पिगमेंट है कि जो आपके बालों को डाई करेगा, कलर देगा, किसी किस्म का कोई साइड इफेक्ट नुकसान नहीं है। इसके अंदर जो कॉपर ये जाएगा, हमारा लोहा जाएगा, ठीक है, ये इनके पिगमेंट को स्ट्रॉन्ग कर देगा, ठीक है। तो ये वाली जो आपकी डाई, जैसे दूसरी आप डाई यूज करते हैं 8 दिन 10 दिन बाद जो है वो कलर उतर जाता है, आप इसको बाल धोने के बाद डेली बेसिस पे लगा सकते हैं, सही है। इसके अंदर आप बेशक जो है ये देखें थोड़ी सी जो लौंग है अगर वो भी डाल देंगे तो आपको पता है कि जो लौंग है ये बालों की ग्रोथ के लिए और बालों के लिए जो है ये बेहतरीन है। ये वाला आप बना के बड़ी बोतल बना के रखें, जिन लोगों को ये इशू है बाल धोएं आप डेली बेसिस पे इसको स्प्रे कर लें। लेकिन जरूरी है कि इसमें लोहा होना चाहिए। लोहा जो कॉपर डालेंगे ना, पिगमेंट उनका है, जो लोहा डालेंगे ना, जो जंग वाला लोहा डालेंगे, वो इसके ऑर्गेनिक कलर को बालों के अंदर डिपॉजिट कर देगा, उसको फिक्स कर देगा, ठीक है। जंग वाला आपको लोहा चाहिए, ये भी आपने ख्याल रखना है। कील अगर आपके घर में ऐसा या लोहे की कढ़ाई है उसके अंदर आप भिगो दें, अंदर भिगो दें, या कोई भी लोहे की चीज आप वो जरूर उसके अंदर होनी चाहिए, तमाम इंग्रेडिएंट्स के अंदर, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो है वो एक मैं हर्बल हेयर डाई जो है कि जिस तरह से जो बुजुर्ग हज़रात हैं उन्हें कोई भी केमिकल बेस जो है कोई डाई वगैरह जो है वो सूट नहीं करती। और दूसरा, जो लोग नियर आपस ज्यादा केमिकल यूज कर रहे होते हैं ना, डाइज यूज कर रहे होते हैं, उनके भी ग्रे हेयर होना शुरू हो जाते हैं। डाई को अवॉइड करें, ज्यादा डाई करने से भी आपके व्हाइट हेयर्स आना शुरू हो जाते हैं। अब जैसे मजबूरी है, फौरी तौर पे जाना है, ये देखें ये मैंने बना के रखा हुआ है। ये आपने क्या करना है, ये आपको पंसारी की दुकान से आराम से मिल जाएगा काला पत्थर, काला पत्थर, ठीक है। आपने अगर 1 टाइम डाई बनानी है, आपने ये बिल्कुल 1/4 टीस्पून आपने जो है ये ज्यादा नहीं लेना, नहीं तो ये बालों को बहुत ज्यादा ब्लैक कर देगा। 1/4 टीस्पून आपने जो है ये लेना है और इसके अंदर आपने जो है वो एलोवेरा जेल डाल देनी है, ठीक है। एलोवेरा जेल, और ये आप इस तरह से ये देखें जैसे मैंने ये बना के रखा हुआ है, इसमें मैंने आंवला पाउडर भी डाला हुआ है, ये आपने जो है वो डालना है इस तरीके से। और थोड़ा सा आपने जो है ये खराब नहीं होगा, ये आपका बना हुआ है 6 महीने साल। एलोवेरा जेल के अंदर आपने जो है वो काला पत्थर डालना है, काला पत्थर डालना और आंवला पाउडर। आंवला पाउडर भी आपको पता है कि वो बालों के कलर को जो है वो एक पिगमेंट देता है, ठीक है। जब आपने लगाना है आपने इस तरीके से जो है वो थोड़ा सा इसके अंदर जो है वो पानी डालना है। ये आपके पास बना हुआ होगा तो आपके लिए जो है ये बहुत ईजी हो जाएगा। आपने ये देखें इसके अंदर पानी डाला, ये बिल्कुल आपका जो है वो ब्लैक कलर बन गया। और इसके अंदर आपने साथ डाल लेनी है थोड़ी सी मेहंदी।
मेहंदी हमने इसलिए डालनी है कि एक पेस्ट सी बन जाएगी। सही है, ठीक है। ठीक है, ये देखें, ये आपका ब्लैक हेयर कलर जो है ये रेडी हो गया। ये आपने अपनी रूट्स लेंथ एंड में जो है वो आप लगाएं, आधे घंटे के बाद आप बालों को धो लें। ये आपके बालों को जो है वो डार्क ब्राउन सा कलर करेगा, एक बहुत अच्छा आपके बालों में। आप और अपने बालों को ये देखें बिल्कुल ब्लैक कलर का आपका, ये देखें, हाँ ये आपका ये देखें वो एक पेस्ट सा रेडी हो गया है। ये ब्लैक कलर की आपकी जो है वो हेयर डाई रेडी हो गई है, जो आपको ना एलर्जी करेगी ना कोई इरिटेट, क्योंकि मोस्टली मैंने देखा है बुजुर्ग हजरात या कुछ लोग डाई उन्हें जो है वो इरिटेट कर जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है, जिनकी सेंसिटिव स्किन होती है ना, बेशक स्कैल्प भी आपकी स्किन नहीं है तो वो भी एलर्जी होना शुरू हो जाती है, खारिश होना, सोराइसिस होना, जैसे हम सुबह भी बात कर रहे थे कि स्किन की बहुत ज्यादा एलर्जीज होना शुरू हो जाती है। जिन लोगों को सोराइसिस है वो ये भी नहीं लगाएं, क्योंकि मेहंदी भी कई दफा उन लोगों को जो है, और सोराइसिस वाले जो पेशेंट्स हैं इस तरह के लोगों को बहुत ज्यादा एहतियात करनी है। उनके लिए मैंने जो ये वाला जो है वो हर्बल टोनर बताया है, उनके लिए ये सेफ है। इसके अंदर जैसे लौंग जो है वो आप साथ डाल देंगे, लौंग आपको पता है जो है वो एक सूदिंग और अच्छी जो है वो इसकी जो है वो क्वालिटीज हैं, रोजमेरी डली हुई है इसमें, तो उनके लिए भी जिन लोगों को सोराइसिस है काइंडली कोई भी केमिकल जो है वो अपने बालों पे, अपनी स्किन के ऊपर जो भी डॉक्टर ने जो है वो रिकमेंड किया है वो लगाएं, अदरवाइज उसके अलावा ना लगाएं। जी बिल्कुल। अच्छा, ये जो आपने पेस्ट है ये हम कितनी देर बना के रख सकते हैं? ये देखें, ये एलोवेरा जेल के अंदर मैंने आंवला पाउडर और ये ब्लैक पत्थर इसको मिक्स करके आप ये साल के लिए भी रख दिए, इसने खराब ही नहीं होना। ठीक है जी, ये तमाम तो रेमेडीज थी उन लोगों के लिए जिनके बाल जो है वो वक्त से पहले सफ़ेद हो जाते हैं, वो बच्चे भी हो सकते हैं, बूढ़े भी हो सकते हैं और एडल्ट्स भी हो सकते हैं, तो उनके लिए सेफ रेमेडीज़ हैं जो आप घर में इजीली कर सकते हैं। नैयर आपा हमारे साथ मौजूद थी। नैयर आपा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, थैंक यू आप आए। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।